अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 और मैं हूं आयशा खालिद और मैं हूं मुदस्सर इकबाल। नजर डालेंगे अब तक की सिटी हेडलाइंस पर, मगर उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। यौम पाकिस्तान के सिलसिले में शहर भर में तकरीबात, लाहौरी नौजवानों का अजीम कारनामा। 42,000 मुरब्बा फीट पर कैनवस पेंटिंग बनाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। 1300 नौजवानों ने मास्टर पेंट के ताउन से कौमी परचम को बेस बनाकर 200 से ज्यादा अशकाल बनाए। पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया के 85 लाख के बावजूद लैपटॉप तकसीम तकरीब में 1,52,60,000 के शाहाना अखराजात। तलबा के लिए बनवाई गई 60 लाख की शर्ट्स और टोपियां गायब। DCO के स्लाटर हाउस मुंतकली का तनाज़ा हल करने के लिए कसाबों से मुज़ाकरात। नूरुल अमीन मैंगल का कहना है कि बीफ स्लॉटरिंग से वाबस्ता किसी शख्स को बेरोजगार नहीं किया जाएगा। मुस्लिम टाउन फ्लाईओवर के एक हिस्से का इफ्तिताह भी न हो सका। वज़ीर आला को मंसूबे के मुतालिक ब्रीफिंग दी गई, जबकि तकरीब बदनज़मी का शिकार हो गई। धक्कम फैल से 2 कैमरामैनों के कैमरे भी टूट गए। खारक स्टॉप पर मुनहदम होने वाली अद्विया साज फैक्ट्री से मुतासरा घरों के मालिकान में हुकूमत पंजाब की जानिब से इमदादी चेक तकसीम। सिटी गवर्नमेंट की गैर कानूनी कमर्शियल इमारतों के खिलाफ कार्रवाई। बंद रोड पर कायम ट्रांसपोर्ट अड्डों को नोटिस जारी। 7 रोज के अंदर कमर्शलाइजेशन फीस जमा न करवाने पर अड्डों को सील और मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने का फैसला। DGPHA अब्दुल जब्बार शाहीन तब्दील। एडिशनल DGPHA कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान को डायरेक्टर जनरल का इजाफी चार्ज दे दिया गया, जबकि सेक्रेटरी माहौलियात सज्जाद सलीम होतियाना को OSD बना दिया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने तालीम के शोबे में गिराफत खिदमात सर अंजाम देने पर साबिक जिला नाज़िम मियां आमिर महमूद को हिलाल इम्तियाज, सीनियर सहाफ़ी नज़ीर नाजिर को हिलाल इम्तियाज, जबकि सीनियर रहनुमा एफना गौहर एजाज को सितारा हलाल से नवाजा। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने MBBS फाइनल प्रोफेशनल के सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान कर दिया। कामयाबी का तनासुब 82.94% रहा। पीपल्स पार्टी मादरे जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो का यौम पैदाइश भूल गई। शहर भर में होने वाली वाहिद काटने की तकरीब में 1 दर्जन के करीब कारकुन शरीक हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर तालीम शेख नाहयान मुबारक अल नाहयान लाहौर पहुंच गए। वज़ीर आला शहबाज शरीफ ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। मुख्तलिफ वाक़यात में जाम शहादत नोश करने वाले टेलीकम्युनिकेशन के जवानों के वरसा में 50 हज़ार के चेक तकसीम, जबकि पुलिस लाइन्स कला गुजर सिंह में पंजाब पुलिस के शहदा के वरसा के एहसास में तकरीब। IG समेत आला पुलिस अफसरान की शिरकत। PC होटल में डिजाइन हाउस कलेक्शन मेडिटेशन ग्रुप के ज़रा-एहतमाम घरेलू दस्तकारियों के फिरोग के लिए नुमाइश। उधर कॉस्मोपॉलिटन क्लब में ईरानी कौंसलर जनरल हुसैन बनी असदी ने मारूफ आर्टिस्ट मोहम्मद शफीक की पेंटिंग नुमाइश का इफ्तिताह किया। लेक सिटी पाकिस्तान डे गोल्फ चैंपियनशिप ताशफीन अशरफ ने जीत ली। इवेंट के इख्तिताम पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। उधर आमिर अतलस और आकिब हनीफ ने दूसरे FMC पाकिस्तान इंटरनेशनल सर्किट वन स्क्वॉश चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बना ली। यौम पाकिस्तान इंटरनेशनल साइकिल रेस पंजाब के मोहम्मद शकील ने जीत ली। सुमैर अहमद दूसरे और अफगानिस्तान के हिश्मतुल्लाह तीसरे नंबर पर रहे। और आज़ादी के हीरो भगत सिंह की 81वीं बरसी के मौके पर सिविल सोसाइटी ने शादमान चौक में शमे रोशन की। जद्दोजहद के हवाले से नौजवानों ने गीत गाए और भंगड़े डाले। दिल कुशादा है कोई भी आए, सर बुलंदी है इनकसारी भी, माल लाहौर का खुलासा है। शहर को और अब खबरें तफसील के साथ। मुल्क भर की तरह लाहौर में भी यौम पाकिस्तान को रिवायती जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। सूबाई दारुल हुकूमत में दिन का आगाज पाक फौज की जानिब से 21 तोपों की सलामी से किया गया, जबकि पाक फजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने मज़ार इकबाल पर गार्ड्स के फराइज भी संभाल लिए हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते हैं नबील रज़ा मलिक की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान
ہر سال ملک بھر میں یوم پاکستان کو ملی جوش و جذبے سے منایا جاتا ہے۔ رواں سال بھی صوبائی دارالحکومت لاہور میں پاک فوج کی آرٹلری کے جوانوں اور افسروں کی جانب سے صبح 6:02 پر فورٹریس اسٹیڈیم میں 21 توپوں کی سلامی پیش کرنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے دوران پاک فوج کی 3 توپوں کی مدد سے گولوں کے 7 راؤنڈ فائر کیے گئے اور ملک کی عظمت کو سلام پیش کیا گیا۔ پاک فوج کے جوانوں کے اہل خانہ نے بھی بڑی تعداد میں تقریب میں شرکت کی۔ تقریب کے شرکاء نے 21 توپوں کی سلامی کو اپنی زندگی کے یادگار لمحوں سے تعبیر کیا اور پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد کے نعرے بلند کیے۔ ہم نے اپنے جوانوں کا جذبہ دیکھا اور ہمیں ہمیشہ ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ پہلی دفعہ آئی ہوں اور مجھے تو بہت مزہ آیا۔ آج کے دن یہ مینار پاکستان میں ریزولوشن، یہ پاکستان آزاد ہونے کی ریزولوشن علامہ اقبال نے پاس کی۔ ادھر مزار اقبال پر پاکستان ایئر فورس کی جانب سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس دوران پاک فضائیہ لاہور کے بیس کمانڈر ایئر کموڈور سہیل احمد نے گارڈز کے دستے کا معائنہ کیا۔ اور قومی ترانے کی دھن پر مزار اقبال پر سلامی پیش کی۔ جس کے بعد پاک فضائیہ کے جوانوں نے پنجاب رینجرز کے جوانوں سے مزار کا چارج لیا اور گارڈز کی حیثیت سے اپنی پوزیشن سنبھالی۔ مہمان خصوصی ایئر وائس مارشل اسد لودھی، ایئر آفیسر کمانڈنگ سینٹرل ایئر کمانڈ نے بیس کمانڈر لاہور ایئر کموڈور سہیل احمد اور ونگ کمانڈر بابر شفیع کے ہمراہ شہر مشرق کے مزار پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ چند لمحے خاموش کھڑے رہنے کے بعد ایئر وائس مارشل اسد لودھی نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات درج کرتے ہوئے تحریر کیا کہ یہ ان کی زندگی کے یادگار لمحوں میں سے ایک لمحہ ہے کہ جب وہ اپنے جوانوں کے ہمراہ قوم کے عظیم محسن اور شاعر مشرق کے مزار پر حاضری دینے کے لیے آئے ہیں۔ مہمانوں کی کتاب میں تاثرات کے اندراج کے بعد مہمان خصوصی سمیت پاک فضائیہ کی اعلیٰ قیادت واپس چلی گئی۔ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے منعقدہ پروقار تقریب کے اختتام کے بعد مزار اقبال کو عام شہریوں کے لیے بھی کھول دیا گیا، جس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں لاہوریے مزار اقبال کا رخ کرتے رہے۔ کیمرہ مین یاور بھٹی، علی نعمان اور انجم شہزاد کے ساتھ نبیل ملک، سٹی 42۔ لاہوری نوجوانوں نے 42,000 مربع فٹ طویل و عریض کینوس پر پینٹنگ بنا کر نیا عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں پنجاب سپورٹ اور یوتھ افیئرز ڈپارٹمنٹ کے ذریعہ تمام 1300 نوجوانوں نے ماسٹر پینٹ کے تعاون سے نیا ورلڈ ریکارڈ بنایا۔ نوجوانوں نے 42,000 مربع فٹ کے وسیع و عریض کینوس پر قومی پرچم کو بیس بنا کر 200 سے زائد ڈیزائنز بنائے۔ پینٹنگ کو 7 گھنٹے اور 50 منٹ میں مکمل کیا گیا ہے۔ اس سے قبل یہ ریکارڈ نائجیریا کے پاس تھا، جس میں 3500 سے زائد افراد نے 8 گھنٹے میں 34,000 مربع فٹ کی پینٹنگ بنائی تھی۔ اس تاریخی لمحے کو دیکھنے کے لیے سینیٹر پرویز رشید، ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی رانا مشہود اور ڈائریکٹر جنرل سپورٹس اور یوتھ افیئرز بھی اسٹیڈیم میں موجود تھے۔ نوجوانوں نے عالمی ریکارڈ قائم کرنے کے بعد بینڈ کی دھنوں پر دھمال ڈال کر خوشی کا اظہار کیا۔ یوم پاکستان پر پنجاب پولیس کی جانب سے یوم شہداء منایا گیا۔ آئی جی پنجاب حاجی حبیب الرحمان نے پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں تقریب میں شرکت کے موقع پر کہا کہ پنجاب پولیس کے جوانوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے محکمہ پولیس کو امر کر دیا ہے۔ آئی جی کی پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں مصروفیات کے حوالے سے مزید جانتے ہیں اسد ساہی سے۔ یوم پاکستان کے موقع پر پنجاب پولیس کے شہداء کے ورثہ کے اعزاز میں پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی آئی جی حاجی حبیب الرحمان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ لاہور پولیس پنجاب پولیس کا آئینہ ہے اور گزشتہ چند سالوں میں 242 جوانوں نے خدمات انجام دیتے ہوئے جام شہادت نوش کیا ہے۔ ایس پی عطر وحید نے تقریب کے اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالی۔ آئی جی اور سی سی پی لاہور نے شہداء کے ورثہ میں گفٹ تقسیم کیا اور اعلان کیا کہ شہداء کے ورثہ کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے انہیں جب چاہیں مل سکتے ہیں۔ اس سے قبل آئی جی نے پولیس لائنز کے نئے تعمیر شدہ مین گیٹ، کانفرنس روم، بائیو میٹرک حاضری سسٹم اور ایم ٹی ورکشاپ کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر کیو آر ایف کے کمانڈوز نے اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ آئی جی تقریب کے آخر میں شہداء کے ورثہ کے پاس گئے اور ان کے مسائل سنے۔ انہی کی یاد میں یہ چند جو وقت ہم گزار رہے ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی اس محکمے کے لیے خرچ کی، اب اس محکمے کے لیے قربانی دی اور اس محکمے کو پھر امر کر دیا۔
तकरीब में शरीक शोहदा की फैमिलीज के एजाज में पुरतकल्लफ ज़हराना दिया गया। इंस्पेक्टर मुसद्दक हुसैन शहीद की साहबजादी ने शोहदा के वर्सा की नुमाइंदगी करते हुए कहा कि उन्हें जो एहतराम और इज्जत दी गई है उस पर वो पुलिस हकाम के शुक्रगुजार हैं। मेरे वालिद साहब 25/5/91 को शहीद हुए थे और ये बहुत अच्छा लगा कि आज तक पहले कोई शोहदा के वरसा को पूछता भी नहीं था। माशाल्लाह चलो अच्छा हुआ, दे रहा है, दुरुस्त है कि आज आई साहब ने ये तकरीब करके ये मैसेज कन्वे किया है कि आइंदा भी अगर कोई शहीद होता है तो शहीद के लवाहकीन को किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम होता है तो वो हमसे रजू कर सकते हैं। IG पंजाब की तरफ से जिस तरह पुलिस शोहदा के वर्सा के एजाज में तकरीब मुनक्कद की गई, ये इस बात का सबूत है कि जिंदा कौमें अपने शोहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करती। कैमरामैन आतिफ यासीन के साथ असद साई, सिटी 42। वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद शामिल की जाएंगी मज़ीद अहम खबरें। हमारे साथ रहिए।